रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन किराम, बुजुर्गान दीन और मेरी अजीज़ माओ और बहनों भाइयों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान अब्दुल वहाब आपको प्रोग्राम गुफ्तगू के अंदर खुशामदीद करता हूँ और दुआ गो हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि अल्लाह ताला आप हज़रात पर अपनी रहमत बरकत नाज़िल फरमाए। और मुझे पूरा यकीन है कि आप हज़रात ने माशाअल्लाह ये वीकेंड बहुत अच्छा गुजारा होगा और अल्लाह ताला की बरकतें रहमतें आप पे नाजिल हुई होंगी और आपने अल्लाह की नेमतों को भरपूर इस्तेमाल किया होगा और शुक्र भी अदा किया होगा। अल्लाह ताला हमें आगे भी इसी तरीके से सब्र और शुक्र के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा, कि जो मर्द और औरत नेक काम करते हैं, आमाल सालिहा इख्तियार करते हैं, वो मुमिनुन, और शर्त ये हो कि वो मोमिन भी हों और ईमान वाले भी हों, फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, तो हम उनको अच्छी ज़िंदगी, दुनिया की अच्छी ज़िंदगी अता फरमाते हैं। हयातन तय्यिबा, पाक साफ ज़िंदगी अता फरमाते हैं। और हम उनको जो है, जो उन्होंने नेक काम किए हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं हम उनको पूरा पूरा अजर अता फरमाएंगे। वलनज़ियन्नहुम अहसनल्लज़ी बिमा कानू यअमलून, कि जो भी उन्होंने नेक अमाल किए होंगे तो अल्लाह ताला जो है वो उनको अजर भी अता फरमाएंगे। तो लिहाजा नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहते हैं कि हर मुसलमान, हर इंसान एक अच्छी ज़िंदगी गुजारे और ऐसी ज़िंदगी जिसके अंदर इत्मीनान हो, ऐसी ज़िंदगी जिसके अंदर खुशी हो, ऐसी ज़िंदगी जिसके अंदर मुसर्रत हो, ऐसी ज़िंदगी जो इंसान जिसको गुजारते वक्त उसको इस बात का एहसास हो कि ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है जो अल्लाह ताला ने मुझे आपको अता की है। कायनात के अंदर अल्लाह ताला के बेशुमार इनामात हैं, एहसानात हैं हम पर। अल्लाह ताला का बहुत फजल है, करम है। और सबसे बड़ा जो इनाम अल्लाह ताला ने मुझे और आपको अता किया नाज़रीन, वो है ये हयात, ये ज़िंदगी। ये ज़िंदगी एक बहुत बड़ी नेमत है और इस क्योंकि ज़िंदगी ही असल चीज़ है कि इंसान इसी के ज़रिए से जो है वो आखिरत की तैयारी करता है, इसी के ज़रिए से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी करता है। तो हयात एक बहुत बड़ी नेमत है। तो अल्लाह ताला ने हमें, आपको, हम सबको अता की है, मुझे भी दी है, आपको भी दी है। तो अल्लाह ताला चाहते हैं कि इंसान की इनफिरादी ज़िंदगी भी अच्छी गुज़रे और इंसान की इज्तिमाई ज़िंदगी भी गुज़रे, वो भी अच्छी गुज़रे। इनफिरादी ज़िंदगी का ताल्लुक नाज़रीन इंसान की अपनी ज़ात की हद तक होता है, उसकी अपनी शख्सियत की हद तक होता है और वो उसके अंदर किसी और का अमल दखल कम होता है। यानी इंसान की ज़िंदगी में जो ख़ारिजी अवामिल होते हैं वो भी असरअंदाज होते हैं, ऐसा नहीं है कि असरअंदाज ना हो। एक शख्स है, उसकी ज़िंदगी है, वो कहता है कि भाई मेरी इनफिरादी तौर पर एक ज़िंदगी है, लेकिन जो ख़ारिजी अवामिल हैं, मिसाल के तौर पर उसके वालिदैन, उसके अजीज़ व क़ारिब, उसकी बीवी, उसका शौहर, उसके बच्चे, उसके दोस्त अहबाब, उसका बॉस, या वो तिजारत करता है तो उसके तिजारती जो लेन देन वाले लोग हैं, ये सारे खारजी लोग हैं, लेकिन ये इंसान की ज़िंदगी के ऊपर असरअंदाज होते हैं। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को दूसरे इंसानों के साथ हुस्न सलूक करने की तौफीक अता फरमाई और उसकी तौफीक भी अता फरमाई और उसका हुक्म भी दिया है कि भाई तुम दूसरे लोगों के साथ किस तरीके के साथ ज़िंदगी गुजारो। तो लिहाजा एक इंसान की एक आइली ज़िंदगी होती है, जो उसकी ख़ानदानी ज़िंदगी होती है, और एक उसकी गैर आइली ज़िंदगी होती है कि जो उसके ख़ानदान के अलावा जो लोग होते हैं। मिसाल के तौर पे जिनके साथ वो बिज़नेस करता है, तिजारत करता है, या जिनके साथ वो जॉब करता है, या जिनके साथ वो मोहल्ले में रहता है, एक सोसाइटी में रहता है, तो उसका एक ताल्लुक होता है। तो लिहाजा ये दोनों, ये सारी चीज़ें इंसान की ज़िंदगी पे असरअंदाज होती हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा देखिए, इस माशरे के अंदर जो चीज़ें इंसान को मुतासिर करती हैं, वो उसकी फैमिली है और उसके वालिदैन हैं, उसके औलाद है, उसकी अहलिया है, उसका शौहर है।
ये चीज़ें भी इंसान की ज़िंदगी के अंदर बड़ा असर अंदाज पैदा करती हैं और बड़ी मुअस्सिर होती हैं। तो लिहाजा इस हवाले से भी इस्लाम बड़े वज़ाहत के साथ हुक्म देता है और कहता है कि भाई आप हर एक के साथ हुस्न सलूक के साथ पेश आएँ। हर एक के जो आपके ऊपर हुकूक हैं, उन हुकूक को अदा करें। जो आपकी ज़िम्मेदारियाँ हैं, आप अपनी ज़िम्मेदारियों को पूरा करें। अगर आप वालिदैन हैं, तो वालिदैन होने की हैसियत से जो आपकी ज़िम्मेदारियाँ बनती हैं, आप अपनी ज़िम्मेदारियों को पूरा करें। कि भाई जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं कि भाई आपकी जो औलाद है, उस औलाद की सबसे पहले बुनियादी तौर पर यह है कि जब वो आपके घर में औलाद पैदा हो, तो आप उसका अच्छा नाम रखें, फिर आप उसका हकीका करें, फिर आप उसको जो है उसकी उसकी खतने करवाएँ और उसको जो है उसकी तरबियत करें, उसकी खुराक का ख़्याल रखें, उसकी सेहत का ख़्याल रखें और फिर जैसे वो थोड़ा और बड़ा हो जाए, तो उसकी आप तरबियत का ख़्याल रखें, उसकी एजुकेशन का, उसकी दीनी तरबियत का भी ख्याल रखें। दोनों चीज़ें हैं, दुनियावी तरबियत भी होनी चाहिए, दीनी तरबियत भी होनी चाहिए। दुनियावी तरबियत से मुराद क्या कि भई उसके वो दुनिया के अंदर रहने का सलीका हो, उसको बताया जाए कि भई दुनिया में कैसे रहा जाता है, दुनिया के अंदर किस तरीके से आपने ज़िंदगी को गुज़ारना है। सबसे बुनियादी चीज़ ये होती है कि अच्छी ज़िंदगी गुज़ारने के लिए अच्छी तरबियत का होना भी ज़रूरी है और हुस्न इंतज़ाम का होना भी ज़रूरी है, प्लानिंग का होना भी ज़रूरी है। तो बच्चों के अंदर ये सारी चीज़ें आपने पैदा करनी है और बच्चों की इस तौर पर कि भाई उनका उनका जो माश है वो क्या होगा और वो कारोबार है तो कारोबार अगर करते हैं आपका फैमिली बिजनेस है तो वो किस तरीके से उसको सीखना होगा। अगर आप उसको उसका प्रोफेशन कोई जॉब वगैरह है तो वो क्या, तो उसकी कैरियर की प्लानिंग भी होगी और वो भी बहुत ज़रूरी है और साथ साथ जो है उसकी तरबियत का होना भी बहुत ज़रूरी है कि आप उसकी तरबियत भी करें। देखिए औलाद सबकी होती है, औलाद तो अल्लाह ताला जो है वो हर मखलूक को देता है। बच्चे सबके पैदा होते हैं। इंसान के अलावा सारी मखलूक़ात के बच्चे पैदा होते हैं। लेकिन इंसान और दूसरी मखलूक के अंदर बुनियादी फ़र्क ये है कि इंसान के अंदर तरतीब है, इंसान के अंदर जो है वो हुस्न है, उसके अंदर सलीका है, उसके अंदर जो है वो हर मामले को अहसन तरीके से करने का अल्लाह ताला ने हुनर अता किया है। और इंसान इसीलिए तो अशरफुल मखलूक़ात है, इसलिए तो अहसनुल खालिकीन है। तो अब देखें कि अब ये बच्चे को आपने पूरी उसकी पूरी ट्रेनिंग करनी है और उसको अदब एहतराम भी सिखाना है, उसको ये बताना है कि भाई अ, जो माशरा होता है उसके अंदर एक एक ख़ानदान होता है, उस ख़ानदान के जो मुख्तलिफ अफराद होते हैं, जो बड़े हैं, उनके किस तरह से एहतराम करना है, उनकी किस तरह से इज़्ज़त करनी है, जो बच्चे हैं उनको किस तरह से शफ़क़त और मोहब्बत के साथ पेश आना है और किस तरीके से उनके साथ सलूक करना है। इसी तरीके से आपके असातिज़ा हैं, आपने अपने असातिज़ा के साथ किस तरह से बिहेवियर करना है। फिर आपके दोस्त हैं, आपने अपने दोस्तों के साथ कैसे उसमें सलूक करना है। ये सारी चीज़ें हैं, ये सब कुछ कौन सिखाएगा? ये वालिदैन सिखाएँगे। फिर जब बच्चा इंस्टीट्यूशन में जाता है, मदरसे में जाता है, मकतब में जाता है, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटियों में जाता है, तो वहाँ पर असातिज़ा की ज़िम्मेदारी है कि वो उसकी तरबियत करें और वो उसको उसकी ज़हनी तरबियत करें। उसकी जो है वो तरबियत जो वालिदैन ना कर सकते हों, तो वो उस्ताद करता है। उस्ताद उसको लिखना, पढ़ना सिखाता है, उसको हुनर सिखाता है, मुख्तलिफ नशोब व फ़राज़ सिखाता है, उसको बताता है। तो इसलिए अ, बाज़ अइम्मा के नज़दीक वालिदैन से ज़्यादा मकाम असातिज़ा का होता है। असातिज़ा का एक ख़ास मकाम है उस्ताद का, मुअल्लिम का। तो लिहाज़ा अब ये दोनों चीज़ें हैं। हमने ये अब वालिदैन होने की हैसियत से हमारी ज़िम्मेदारी बनती है। इसी तरीके से फिर औलाद की ज़िम्मेदारी बनती है कि भई वो वालिदैन के साथ किस तरह का ताल्लुक़ रखे और वालिदैन का एहतराम करना, उनकी इज़्ज़त करना, उनकी खिदमत करना और उनके साथ हुस्न सलूक के साथ पेश आना। अब ये औलाद की ज़िम्मेदारी है। और औलाद को भी ये सिखाना होगा, कौन सिखाएगा उसको? असातिज़ा सिखाएँगे कि भई तुम्हें अपने वालिदैन के साथ किस तरह का हुस्न सलूक करना है। उसको मस्जिद का इमाम सिखाएगा, उसको कारी सिखाएगा। जब वो जुमा पढ़ने के लिए जाएगा, तो खतीब जो है जुमे की के बयानात में उसकी तरबियत करेगा और वाइज़ीन उसको नसीहत करेंगे, वाज़ करेंगे कि भई तुमने अपने वालिदैन के साथ किस तरीके से पेश आना है। तो अब ये पूरे माशरे की देखिए माशरे के हर फ़र्द की ज़िम्मेदारी होती है कि वो एक-दूसरे की तरबियत करें और ख़ास तौर पे माशरे के वो अफ़राद जिनको अल्लाह ताला ने एक मकाम दिया होता है। मिसाल के तौर पे वालिदैन हैं, फिर मस्जिद के अइम्मा हैं, फिर असातिज़ा हैं, फिर क़ारी साहब हैं, फिर प्रोफ़ेसर्स हैं। ये मुख्तलिफ़ माशरे के फ़र्द हैं।
جن کے ساتھ انسان کا بالکل ڈائریکٹ لنک ہوتا ہے، تو وہ اس کی تربیت کرتے ہیں، اور ان کے اثرات ظاہر ہونے چاہیے، ان کی تربیت نظر آنی چاہیے کہ بھئی انہوں نے تربیت کی. اس لیے تو کہتے ہیں کہ جو شخص ماشاء اللہ معاشرے میں بڑوں کی عزت کرتا ہوا نظر آئے، اور والدین کی خدمت کرتا ہوا نظر آئے، اور اساتذہ کو رسپیکٹ دیتا ہوا نظر آئے، اور ایک معاشرے کا ایک بہترین فرد ہو، اور جو ہر وقت خیر اور اصلاح کے پہلو کو سوچتا ہو اور اس کی طرف اس کی جدوجہد ہو، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ وہ شخص ہے جس کی تربیت ہوئی ہے، اور جس کو بتایا گیا ہے کہ زندگی کتنی بڑی نعمت ہے، جس کو بتایا گیا ہے کہ تم نے زندگی کے اندر کن مقاصد کو حاصل کرنا ہے. حیات طیبہ اگر تم نے حاصل کرنی ہے، ایک پرسکون زندگی گزارنی ہے، تو اس پرسکون زندگی کے لیے تم نے یہ سارے کام کرنے ہیں. تو لہٰذا ناظرین، اب والدین کی بھی ذمہ داری اپنی وہ پوری کر رہے ہیں، اساتذہ بھی اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں، بڑے بھائی اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں، رشتہ دار پوری کر رہے ہیں. دیکھیں نا، اگر کوئی بچہ جو ہے اپنی خالہ کے پاس بیٹھتا ہے، اپنی پھوپھی کے پاس بیٹھتا ہے، اپنی چچی کے پاس، اپنے چچا کے پاس، ماموں کے پاس، مامی کے پاس، نانا دادی کے پاس، تو وہ اس کی تربیت کرے، وہ اس کو اچھی باتیں بتائیں، اور اس کے خیالات کے اندر جو ہے مثبت تبدیلی لے کے آئیں. یہ نہیں کہ وہ بیٹھے ہیں تو اس کی غیبت کریں، اس کی برائی کریں، اس کے بارے میں بات کریں، اس کے بارے میں بات کریں، کوئی انفلوئنس ہی نہ ہو. چاچا کا کوئی انفلوئنس نہیں ہے، ماموں کا کوئی انفلوئنس نہیں ہے، دادا دادی کا کوئی انفلوئنس نہیں ہے، اور وہ بچوں کی تربیت ہی نہیں کر رہے. تو صرف بچے ان کو دیکھ کے بھاگ جاتے ہیں، ان سے دور ہو جاتے ہیں. کیوں؟ اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے بڑے بزرگوں کی بھی تربیت نہیں ہوئی. وہ بھی بچوں کو بس دھتکارتے ہیں، بچوں کو جو ہے وہ ڈس رسپیکٹ کرتے ہیں، بچوں کو ڈانٹتے ہیں، تو بچے بھی ان کو دیکھ کے پھر بھاگتے ہیں. تو لہٰذا اب یہ جو پورا دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ نے ایک پورا ایک انسٹیٹیوشن بنایا ہے، اور انسان ان سارے انسٹیٹیوشن سے تربیت یافتہ ہو کر جب عملی زندگی میں جاتا ہے، تو پھر پتہ چلتا ہے کہ ہاں، یہ جو بچہ ہے، یہ جو شخص ہے، اس شخص کی تربیت ہوئی ہے. یہ شخص جو ہے وہ معاشرے کے اندر ایک رول ادا کرے گا. میں اور آپ، ہم جب چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے، ہم لوگ معاشرے میں کوئی ایک رول ادا کریں، اللہ تعالیٰ ہم سے کوئی کام لے، تو لہٰذا ناظرین ایسے نہیں ہوتا. اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہوتا ہے، اس کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنا ہوتا ہے، آپ کو اس کے لیے محنت کرنی ہوتی ہے. اس کے لیے جیسے دیکھیں، کاروبار ہوتا ہے نا، کاروبار کے اندر آپ ترقی کرنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس کے کاروبار پھیلے پھولے، اور اس کے اندر جو ہے وہ پروفٹ ہو، نفع ہو، تو اس میں آپ کو محنت کرنی ہوگی، اس میں آپ کو اپنی پوری طاقت لگانی ہوگی، آپ نے اپنی پوری توانائیاں لگانی ہوں گی، تو پھر جا کے ماشاءاللہ آپ کا کاروبار بڑھتا ہے. اسی طریقے سے زندگی ہے ناظرین، زندگی کے اندر بھی انسان کو اپنی پوری توانائیاں لگانی ہوتی ہیں، اس کو پوری پوری طاقت لگانی ہوتی ہے. ایسے نہیں کہ وہ انسان جو ہے وہ کہے کہ جی میں ایک معاشرے کا ایک ایسا فرد بن جاؤں جس سے جو ہے وہ اصلاح ہو اور خیر کل ہو وہ، لیکن ممکن نہیں ہے جب تک کہ اس نے اپنے اوپر محنت نہ کی ہو. تو لہٰذا ناظرین، یہ معاشرے کے ہر فرد کے اندر اللہ تعالیٰ نے صلاحیت رکھی ہوتی ہے کہ وہ ایک دوسرے فرد کے اندر اثر انداز ہوتا ہے. کہتے ہیں فرد واحد ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں. مطلب جو فرد قائم ہے اس کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے نا، فرد واحد فرد قائم کی کیا حیثیت ہے؟ وہ تو ربط ملت سے ہے. تو یہ جو فرد مل کر جو ہے وہ افراد بنتے ہیں، افراد سے قوم بنتی ہے، قوم سے پھر اللہ تعالیٰ اقوام بناتا ہے، اقوام سے جو ہے وہ ملت بنتی ہے نا. اور ملت کا جو تصور ہے وہ اسلام کے اندر ہے. تو لیکن ہر فرد کی اپنی ایک اہمیت ہے، اور اسلام کے اندر اس کی اس کو پورا ایک مقام دیا ہے، اس کی ایک بڑی حیثیت ہے. جیسے پوری ایک عمارت ہوتی ہے، اس عمارت کے اندر ہر اینٹ کی اپنی ایک حیثیت ہوتی ہے نا. اگر بیچ سے کوئی ایک اینٹ نکالی جائے تو کیا ہوگا کہ وہ عمارت کی جو بنیادیں ہیں وہ ہل جائیں گی. اسی طرح سے جو ملت ہے، ملت کا ہر فرد جو ہے مقدر کا ستارہ ہے. اگر کوئی بھی ایک فرد جو ہے وہ کمزور پڑے گا، بے روشن ہوگا، تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ پوری جو ملت کی جو عمارت ہے، اور جو ملت کی جو اللہ تعالیٰ نے ایک کہکشاں بنائی ہے، وہ بے روشن ہوگی. تو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ہر شخص کو اپنا ایک فرد ادا کرنا ہے، اپنا فرد کو اپنا کردار ادا کرنا ہے. اور اسی طرح ہم جب دیکھتے ہیں ناظرین کہ بھائی گھروں کے اندر، خاندانوں کے اندر دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے جو ایک بہترین جو کنبہ ہے اور بہترین ایک خاندان ہے، اس کا ایک تصور ہے. اس کا تصور کیا ہے کہ ہر ایک کے حقوق کو ادا کیا جائے. دیکھیں معاشرے کے اندر ہم دیکھتے ہیں کچھ جیسے صنف نازک کا استحصال ہوتا ہے، خواتین کا استحصال بہت زیادہ ہوتا ہے. اس لیے اسلام نے جو
خواتین ہیں ان کے حقوق کو زیادہ بیان کیا اور ان کی آواز بن کر اسلام دنیا کے اندر جو ہے ابھرا ہے، اور اس نے عورتوں کے حقوق کے حوالے سے جو ہے وہ بہت زیادہ کام کیا۔ اور یہ جو ایک پروپوگنڈا کیا جاتا ہے نا، یہ پروپوگنڈا بہت غلط ہے کہ اسلام میں خواتین کے کوئی حقوق نہیں۔ میں کہتا ہوں کہ اسلام نے ہی خواتین کو حقوق دیے ہیں، اسلام ہی خواتین کی آواز بنا ہے، بلکہ اسلام ہر مظلوم کی آواز بن کے ابھرا۔ اور اس دور کے اندر، جس دور کے اندر خواتین کو انسان بھی تصور نہیں کیا جاتا تھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حقوق بیان کیے۔ قرآن پاک میں دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جو خاص طور پہ جو نومولود بچی تھی اس کے حقوق کو بیان کیا۔ عرب معاشرے کے اندر بچیوں کو زندہ درگور کیا جاتا تھا، تو اسلام نے آ کے کہا نہیں، بچی تو اللہ کی رحمت ہے، جس نے دو بچیوں کی پرورش کی یا دو بہنوں کی پرورش کی، تربیت کی، تو وہ کل قیامت میں حضور نے فرمایا میرے ساتھ اس طرح ہوگا، انگلیوں کا اشارہ کیا، میرے ساتھ ایسے ہوگا۔ اور آپ نے فرمایا کہ جس نے وہ پرورش کر کے ان کی شادیاں کر دی، تو اللہ تعالیٰ نے اس نے اپنے اوپر جنت کو واجب قرار دے دیا۔ تو یہ ایسے نہیں کہ ایک بہت بڑا اعزاز دیا گیا اس سوسائٹی کے اندر جہاں پہ اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی۔ پھر فرمایا وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُم مِّن خَشْيَةِ الْإِمْلَاقِ، کہ تم اپنی اولادوں کو قتل مت کرو بھوک کے خوف سے اور آر کے خوف سے کہ بھئی یہ ہمارے لیے بے عزتی کا سبب بنے گی۔ قرآن پاک میں ارشاد فرمایا نا، جب ان کو خبر دی جاتی ہے ان کے گھر کے اندر ولادت کی، ایک بچی کی ولادت کی، تو ان کے چہرے جو ہے وہ سیاہ ہو جاتے ہیں۔ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِالْأُنثىٰ ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ يَتَوَارَىٰ مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ أَيُمْسِكُهُ عَلَىٰ هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ أَلَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ۔ کہ اللہ کہتے ہیں جب ان کو خوشخبری دی جاتی ہے کہ بھئی ان کے یہاں بچی ہوئی ہے، وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِالْأُنثىٰ ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، تو وہ اپنے چہرے کو چھپاتے ہیں، غصے سے سرخ ہوتے ہیں، یعنی سیاہ ہو رہے ہوتے ہیں۔ اور وہ یعنی اس خبر کو لے کے ان کی یہ حالت ہوتی ہے کہ یہ توارا من القوم من سوء ما بشر به يمسكوا على هون ام يدسوا في التراب، یعنی اس طرح کے ہو جاتے ہیں کہ بھئی ان کو اس خبر سے ملنے سے بہتر تھا کہ وہ مٹی کے اندر دھس جاتے، یہ خبر ملی نہ ہوتی ان کو۔ تو اللہ کہتا ہے یہ تم کیسا انصاف کرتے ہو، کہ کتنا برا تم فیصلہ کرتے ہو، الا ساء ما يحكمون، یہ تو بہت ہی برا فیصلہ ہے، یہ تو بہت ہی برا انصاف ہے کہ بھئی لڑکی ہو لڑکا ہو یہ اللہ کی طرف سے۔ اب دیکھیں یہ اس سوسائٹی کے اندر جہاں بیٹی آر کی علامت سمجھی جاتی ہو، وہاں پہ اللہ تعالیٰ اس بچی کی آواز بن کر پورے قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، اور پورے عرب کی سرزمین میں، اور یہ جو قرآن کا نزول ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بچی کی آواز بن جاتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان معصوم بچیوں کے لیے جو ہے وہ ایک مسیحا بن کر اللہ تعالیٰ ان کو بھیجتا ہے۔ تو اب بچی ہونے کی، لڑکی ہونے کی حیثیت سے اللہ تعالیٰ نے ان کو، اسلام نے، اللہ نے ان کو ایک مقام دیا۔ پھر اللہ کہتا ہے دیکھو کہ تم نے یہ جو ہمارے معاشرے کے اندر بھی ہے کہ بھئی بچے کے اوپر جو ہے زیادہ توجہ دی جاتی ہے، بچی کے اوپر کم دی جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ اس پہلو کو ہی جو ہے ختم کر دیا۔ لڑکے کی تربیت اور اس کے اوپر کوئی اجر نہیں رکھا، لیکن لڑکی کی تربیت کے اوپر اجر رکھ دیا، اس کی نشوونما کے اوپر اجر رکھ دیا کہ جنت واجب ہو گئی، جہنم سے برات مل گئی۔ دیکھیں یہ کتنا بڑا اللہ تعالیٰ نے ان کے حقوق کو بیان کیا۔ تو اور کہا کہ جو تم خود کھاتے ہو، جو اپنے لڑکوں کو کھلاتے ہو، وہ اپنی بچیوں کو بھی کھلاؤ اور ان کی صحت کا خیال رکھو۔ اور کیونکہ جتنی صحت مند ایک بچی ہوگی جسمانی طور پر، اتنی وہ اس نے آگے جا کے ماں بننا ہے، اس نے آگے جا کے بچوں کو کی جو ہے پرورش کرنی ہے، تو اس کے لیے اس کو جسمانی طور پہ مضبوط ہونا ضروری ہے۔ یہ نہیں کہ بیٹے کو جو ہے وہ دودھ پلا رہے ہیں اور پراٹھے کھلا رہے ہیں اور مکھن کھلا رہے ہیں، فروٹ کھلا رہے ہیں، اور بیٹی کو جو ہے پوچھ ہی نہیں رہے اور بیٹی کی طرف دھیان ہی نہیں ہے۔ نہیں، جتنا دھیان آپ نے لڑکی کی طرف رکھنا ہے، بلکہ اس سے زیادہ جو ہے آپ نے بیٹی کی طرف رکھنا ہے۔ اسلام نے اس بات کو بیان کیا۔ پھر کہا کہ سارا دیکھیں ساری کوشش کیا ہوتی ہے کہ بھئی لڑکوں کے اوپر انویسٹمنٹ کی جاتی ہے، ان کو پڑھایا لکھایا جاتا ہے، اور تو وہ جی یہ ہمارے بازو بنیں گے اور یہ بڑے ہو کر جو ہے وہ کمائیں گے، ان کا فیوچر ہونا چاہیے، ان کا کیریئر ہونا چاہیے۔ تو اسلام کہتا ہے یہ ناانصافی ہے۔ بچی کی تربیت پہ بھی، اس کی ایجوکیشن کے اوپر بھی آپ نے اسی طرح سے توجہ دینی ہے جس طریقے سے آپ نے بیٹے کی تربیت پر اور تعلیم پر آپ نے توجہ دی ہے۔ کیوں کہ جو ایک لڑکی ہے وہ جتنی زیادہ پڑھی لکھی ہوگی، اتنی زیادہ سمجھدار ہوگی، وہ اپنے بچوں کو پھر ان کی تربیت کر سکے گی، ان کی ایجوکیشن کا خیال رکھے گی، ان کو پڑھائے گی۔
तो पढ़ी लिखी एक जो माँ है वो एक पढ़ी लिखी नस्ल को परवान चढ़ाती है। अब देखें फिर तीसरे नंबर पे क्या कि भाई आप जो है वो उनको जायदाद के अंदर भी हिस्सा दें, क्योंकि जायदाद के अंदर हिस्सा नहीं दिया जाता। क्योंकि जायदाद के अंदर हिस्सा देना जरूरी है। इस्लाम ने बुनियादी तौर पे बयान कर दिया कि भाई एक औरत का बुनियादी तौर पर यह हक है बीवी होने की हैसियत से, माँ होने की हैसियत से, बेटी होने की हैसियत से, और बीवी और बहन होने की हैसियत से। तो उसको आप माशी तौर पर मुस्तहकम करें। जितना वो फाइनेंशियली स्ट्रांग होगी उतना वो पावरफुल होगी, और उसका कोई इस्तेहसाल नहीं कर सके, उसको कोई जो है उसके ऊपर जुल्म नहीं हो सके। तो लिहाजा अगर उसके ऊपर जिंदगी में कोई हालात आ गए तो एजुकेशन और माशी इस्तेहकाम होने की वजह से वो एक इज्जत की जिंदगी गुजारेगी। तो ये किसकी जिम्मेदारी है? ये बाप की जिम्मेदारी है कि वो अपनी बच्ची को उसकी तरबियत का ख्याल रखे, उसकी एजुकेशन का ख्याल रखे, और उसको माशी तौर पर मुस्तहकम करे। बेटों के साथ साथ बेटियों का भी माशी तौर पर मुस्तहकम होना जरूरी है। अगर वो मुस्तहकम नहीं होंगी तो वो उनका इस्तेहसाल होगा। अच्छा, अब ये सारी चीजें देखें, इस्लाम कहता है कि भाई विरासत में हिस्सा दो। इस्लाम कहता है कि हर हवाले से उनके साथ हुस्न सलूक के साथ पेश आओ। और और इस्लाम ये भी जरूर कहता है कि तुमने अपने बच्चों की हिफाजत करनी है, छोटे बच्चों की भी हिफाजत करनी है, बच्चियों की भी हिफाजत करनी है। बेटी की हिफाजत करना ज्यादा जरूरी है, उसकी इज्जत आबरू, मर्द की भी, औरत की भी, मर्द की भी। लेकिन क्योंकि औरत जो है वो सिनफ नाजुक है और वो जज्बाती तौर पर बड़ी कमजोर होती है, उसका किसी उसके उसके उसको एक्सप्लॉइट करना आसान होता है। तो लिहाजा कहा गया कि भाई उसके ऊपर जो है पूरी तवज्जो हो, और जब वक्त आ जाए उसके निकाह का तो उसकी शादी कर दी जाए, उसका निकाह किया जाए, उसके ऊपर डिले, उस पर डिले ना किया जाए। क्योंकि अगर आप शादी नहीं करेंगे, उसका निकाह नहीं करेंगे, तो उससे माशरे के अंदर खराबी फैलेगी। तो ये भी इस्लाम कहता है, और उसमें बुनियादी तौर पर जो हुक्म देता है कि भाई उसमें उनकी इजाजत का होना जरूरी है, उनकी पसंद नापसंद का होना जरूरी है। आप फोर्स मैरिजेस नहीं कर सकते। इस्लाम के अंदर ये मना है कि आप जबरदस्ती किसी बच्चे की शादी कर दें। और जबरदस्ती ऐसा हरगिज नहीं है, इस्लाम हरगिज इस बात की इजाजत नहीं देता। वो होता ये है कि आप शादी कर देते हैं, आप पूछते नहीं हैं, आप उनकी पसंद नापसंद का ख्याल नहीं करते, तो फिर वो शादियां हो जाती हैं तो उन बच्चियों को वो खुशी मुयसर नहीं होती, वो मुसर्रत मुयसर नहीं होती। वो क्योंकि उनकी पसंद शामिल नहीं होगी, जब उनकी चाहत शामिल नहीं होगी तो बाद में उनके लिए मसाइल पैदा होते हैं, फिर वो जहनी अमांगी पैदा नहीं होती। इसलिए कहा गया कि वो लड़के से कि वो भी उससे भी पूछा जाए और लड़की से भी पूछा जाए। अच्छा, इन सारी बातें करने के बाद देखें जो बात अहम है वो ये है कि हम क्या समझते हैं कि जी हमने वुमेन एम्पावरमेंट के नाम से और औरतों के हुकूक के नाम से उनको ये समझा कि जी वो घर से बाहर रहें और उनके ऊपर किसी किस्म की कैद पाबंदी नहीं होनी चाहिए। देखिए पाबंदी नहीं, क्योंकि औरत एक एक असासा है, एक उसके पास उसको अल्लाह ताला ने पैदाइशी इज्जत दी होती है, उसने एक माँ बनना होता है, उसके पास एक ये जौहर है जिसकी हिफाजत की जरूरत है। तो अब उस पर निगाह रखने की भी जरूरत है, और उसके उसको उसको समझाने की भी जरूरत है कि भाई देखो कि तुमने कॉलेज जाना है, यूनिवर्सिटी जाना है, स्कूल जाना है, तुमने घर से बाहर निकलना है, तो तुमने अपनी अपनी हिफाजत करनी है, तुमने अपने आप को बचाना है। और जो माशरे के अंदर शैतान नुमा भेड़िए जो घूम रहे हैं, जो मासूम बच्चियों का शिकार करते हैं, इस्तेहसाल करते हैं, उनसे अपने आप को बचाना है। ये नहीं कि जी हम तो बड़े प्राउड माइंडेड लोग हैं ये, और हमने अपनी बच्ची को पूरी आज़ादी दी हुई है, और उसका नतीजा क्या निकल रहा है? उसका नतीजा ये निकल रहा है कि जो आपने देखा कि अभी रिसेंटली इस्लामाबाद के अंदर उस्मान मिर्जा वाला केस और नूर मुकद्दम और वो जो जाफर है, जाहिद जाफर, ये जो केस हुआ जिसमें उस बच्ची का कत्ल हुआ और उस बच्ची की गर्दन को उसने काट दिया, इसके पीछे यकीनी तौर पर वो जिम्मेदार हैं दोनों, उस्मान मिर्जा लेकिन और वो जाहिद जाफर भी। लेकिन आप देखें ना कि यहाँ पे उन बच्चियों के जो नाजायज ताल्लुकात थे, जो उस्मान मिर्जा के फ्लैट में वो बच्ची करने क्या गई, बगैर निकाह के वो क्यों एक गैर महरम के साथ वो रंग बना रही थी? तो उसी की वजह से तो, और ये बच्ची जो थी नूर मुकद्दम, मेरी सारी हमदर्दी इसके साथ है, लेकिन आप देखें जो वीडियो आई हैं और जिस तरह से इसका उसके साथ ताल्लुक था, तो एक ऐसे शख्स के साथ जो नफ्सियाती है, और उसने फिर क्या किया
لہٰذا اس میں سوسائٹی کی ذمہ داری ہے، والدین کی ذمہ داری ہے، اور بچوں کی خود اپنی ذمہ داری بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔